अस्सलाम वालेकुम। तारक इस्माइल सागर साहब ने अपनी आखिरी वीडियोस में जिन दो चितकबरे बेड़ियों की लड़ाई का जिक्र किया था, आज दुनिया के हालात व वाक़यात दुनिया को उसी सिमत में लेकर जाते हुए नज़र आ रहे हैं और दोनों चितकबरे बेड़ियों की लड़ाई को देखकर जो सूरत हाल पैदा होगी, ड्रैगन उसके मुताबिक अपनी सफ़ें दुरुस्त करता हुआ नज़र आ रहा है। पिछली दफ़ा का ज़ालिम इस दफ़ा मज़लूम की दारसी के लिए बेताब हुआ चाहता है। दुनिया में एक मर्तबा फिर बेगुनाहों का खून बहे जा रहा है। दुनिया तीसरी आलमी जंग की तरफ जाती हुई नज़र आ रही है, जिसका अंजाम कुछ अच्छा नज़र नहीं आ रहा और ये वो तीसरी आलमी जंग होगी जिससे इंसानियत की बका को ख़तरा लाहक हो जाएगा। एक तरफ ये सूरत हाल है और दूसरी तरफ वतने अजीज़ में कुर्सी का तमाशा अपने ज़ोरों पर है। पाकिस्तान में कुर्सी की जंग शिद्दत अख्तियार कर चुकी है और सब सियासतदान एक दूसरे को फ़ायदा देने के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए बेचैन नज़र आ रहे हैं। पाकिस्तान इस वक्त 7th जनरेशन वार का शिकार बना हुआ है। ये 7th जनरेशन वार ही है जो अदम एतमाद की सूरत में हम पर नाज़िल की जा रही है। एक तरफ का साथ देने से हमारी गंदम की सप्लाई मुतासर होगी, जिससे मुल्क में आटे और गंदम का बहरान पैदा होगा और कहत की सी सूरत हाल पैदा हो जाएगी। जबकि दूसरी तरफ का साथ देने से हमारी असलहे की सप्लाई मुतासर होगी और हमारा ब्रदर मुल्क ड्रैगन हमसे नाराज़ हो जाएगा और गंदम की सप्लाई जो बंद होगी उस पे तो कुछ कहना ही बेकार है, क्योंकि हम तो एक ज़रई मुल्क हैं और हमारा पड़ोसी मुल्क इसी ताक में है कि वो हम पर चढ़ दौड़े। इस सूरत हाल में किसी को कोई समझ नहीं आ रही कि क्या करना चाहिए और इस सूरत हाल में हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी जो मुल्क के अंदर है या मुल्क से बाहर रहता है, अजीब कशमकश का शिकार है। लेकिन उसे यकीन है कि पाकिस्तान की हिफाजत की ज़िम्मेदारी जिन मुक़्तदिर हलकों ने अपने सर पर ले रखी है और जो अपने बच्चों को यतीम करने के बावजूद इस मुल्क की सालमियत पर कोई आंच नहीं आने देते, वो इस मुल्क का दफा बखूबी करना जानते हैं और उन्होंने इसी सूरत हाल के तनाज़र में कोई ना कोई प्लानिंग, इस सूरत हाल में कोई ना कोई अपने बचाव की तदबीर कर रखी होगी। लेकिन एक बात जो पाकिस्तानियों को अब समझ आ गई है कि हमारे साइंसदानों ने जो डेटरेंस हमारे मुल्क की हिफाजत के लिए बनाया था, उसे ना ही किसी कर्जा माफ़ कराने के लिए और ना ही किसी और फ़ायदे के लिए हाथ से जाने देना चाहिए। इसकी खुली मिसाल यूक्रेन है, जो कि अब रोज़े रोशन की तरह अय्या हो चुकी है कि जो हाल यूक्रेन का हो रहा है वही हाल ये गिद्ध पाकिस्तान को नोचने के लिए तैयार बैठे हैं कि कब ये अपना डेटरेंस ख़त्म करे और इसको खाने के लिए लपक पड़ें।
اللہ آپ کا حامی اور ناصر ہو، اور امید کرتا ہوں کہ دنیا کے تمام انسان پرامن طریقے سے اپنی زندگی بسر کر سکیں۔ خدا را پاکستان کے لیے اپنے مفاد کو چھوڑ کر اداروں کو تنقید کا نشانہ نہ بنایا کریں۔ دنیا کو اس وقت امن کی ضرورت ہے، اور طاقت ہی امن کی ضمانت ہے۔ ایک طاقتور پاکستان ہی کسی جنگ کو ٹالنے کے لیے کام آئے گا، نہیں تو یوکرائن کی طرح تباہی، خدا نخواستہ خدا نخواستہ خدا نخواستہ، پھر اس سے کیسے بچا جائے گا۔ آزادی اظہار کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ وی لاگ بنایا ہے، اور امید کرتا ہوں کہ سب آزادی اظہار کا ایک سلجھے ہوئے طریقے سے استعمال کریں گے، اور نہ کسی رنگ، نہ نسل، اور نہ ہی کسی کے دین و ایمان کو نشانہ بنایا جائے، جو کہ ہماری تعلیم ہم کو سکھاتی ہے۔ اور ایک چھوٹی سی خبر آپ کے لیے کہ جب سے جنگ شروع ہوئی ہے، ہماری مغربی سرحد پر واقع ایک ملک کو $1 ارب امداد دی جا رہی ہے، جو کہ آپ بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کس مقصد کے لیے دی جا رہی ہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ طارق صاحب کی روح کو اونچا مقام عطا فرمائے، اپنا دیدار عطا فرمائے۔ وہ بہت بڑے محب وطن پاکستانی تھے، اور ان کی ویڈیوز کو دیکھ کر دنیا کے کونے کونے میں پاکستانی اس وقت اپنے پاکستان کے لیے 6th اور 7th جنریشن وار لڑنے کے لیے تیار بیٹھا ہے، اور اپنے ملک کا دفاع کرنے کے لیے وہ آزادی اظہار کا سہارا لے گا۔ لڑ ہم سکتے نہیں، کیونکہ ہم نہ فوجی ہیں اور نہ ہم گوریلے ہیں۔ ہم اپنے الفاظ سے اور اپنے قلم کی طاقت سے اپنے ملک کا دفاع کریں گے جہاں تک ممکن ہو سکا۔ باقی ہماری فوج ہم کو مایوس نہیں کرے گی، جیسا کہ اس نے آج تک نہیں کیا۔ اور پچھلے سال انہی دنوں میں انہوں نے ہمارے ملک کے لیے ایک بڑا مزیدار چائے کا کپ بنا کر ہمارے دشمنوں کو پیش کیا۔ یہ وہی چائے ہے جو کہ وہ 1965 میں پینا چاہتے تھے۔ چائے تو بہت اچھی لگی تھی ان کو، وہ کہہ کے بھی گیا تھا کہ the tea is fantastic۔ اور انشاءاللہ ہم بھی اپنے ملک کے لیے آزادی اظہار اور قلم کا سہارا لیں گے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔